नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हिंदुस्तान स्पेशल एचडी के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि कल लाहौर में एक बहुत बड़ा बम धमाका हुआ जिसमें कि काफ़ी लोगों के घायल होने और 3 लोगों के मरने की भी खबर आई थी। दोस्तों, इस खबर का इतना प्रभाव था कि ये तेज़ी से फैल गई और पूरी दुनिया में इसके ऊपर बात हो रही है। क्योंकि दोस्तों, अगर बात किया जाए तो पाकिस्तान में 2 सालों में इतना ज़्यादा आतंकवादी गतिविधियाँ हुई हैं और इतने ब्लास्ट हुए हैं कि इसके पिछले जो मतलब 4 साल के अंदर अगर बात की जाए तो उतने अटैक नहीं होते जो कि 2 साल के बाद हुए हैं और ख़ास करके तालिबान के अफ़गानिस्तान आने के बाद ये जो अटैक है उसमें काफ़ी वृद्धि देखने को मिली है। दोस्तों, इस अटैक के बाद जो उनकी ऑपोजिशन पार्टी है वो लगातार जो पाकिस्तान के होम मिनिस्टर हैं यानी कि शेख चिल्ली जो हैं उनके ऊपर सवाल उठा रही थी कि वो क्यों नहीं पार्लियामेंट में आकर इस चीज़ का जवाब देते हैं, क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन बहुत है। क्योंकि बहुत सारी पाकिस्तानी मीडिया ये कह रही थी कि इसमें बीएलए है और कुछ पाकिस्तानी मीडिया ये कह रही थी कि इसमें जो अफगानिस्तानी तालिबानी है उनका हाथ है। दोस्तों, उसके बाद से जो पाकिस्तान का शेख चिल्ली जो शेख रशीद है वो आया पार्लियामेंट में और उसने भाषण देते हुए कहीं ना कहीं वो रोता हुआ भी नजर आया, क्योंकि वो ये जानता है कि उनके हाथ में अब कुछ नहीं है और वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तानी जो आर्मी है वो लगातार ये बात करती है कि हम उनको मार रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा और इससे कुछ काम भी नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को अभी से लाइक और हमारे चैनल हिंदुस्तानी स्पेशल एचडी को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं इसका तसव्वुर नहीं कर सकता कि कोई शख्स खून देने जाए तो उसके साथ कोई बदअखलाकी हो। मैं पंजाब हुकूमत से पूछ लेता हूँ, और अगर खून देना जो है ये बहुत अच्छी बात है और सब लोगों को ऐसे हादसात पर खून देना चाहिए और हम उनकी इज्जत करते हैं और कदर करते हैं, लेकिन खून देना और ख़बर बनाना दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अगर सिर्फ खून देते हुए किसी के साथ ऐसी ज़्यादती हुई है तो मैं इंशाअल्लाह ख़ुद हज़रत साहब को मेरा उनके लिए बड़ा एहतराम है, कल जवाब दूंगा कि ऐसी सूरत हाल क्यों पेश हुई। जहाँ तक इन्होंने हादसे का जिक्र किया है कि कल लाहौर में एक वाक़या हुआ है। 18 तारीख को इस्लामाबाद में हमारे कांस्टेबल मुनव्वर जो हैं वो शहीद हुए। 2 दहशतगर्द टीटीपी ने कबूल किया, वो जवाबी फायरिंग में मारे गए। उनके 6 लोग जो उसके मोबाइल फ़ोन से निकले जहाँ उन्होंने रात को क़याम किया। मैं अब ये नहीं कहना चाहता कि किस जगह उन्होंने क़याम किया और कहाँ खाना खाया, और उसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है। इस साल में ये पहला वाक़या हुआ है। पहले इस्लामाबाद में 5 वाक़यात हुए हैं जिसमें लोग हमलावर जो हैं इस आईजी प्रिंसिपल रोड पे पुलिस स्क्वाड को और जो शाहीन है मोबाइल स्क्वाड, हमने 125 स्क्वाड निकाले हैं, उसमें से 5 को उन्होंने जानी नुकसान पहुंचाया और वो लोग शहीद हुए। और ये ख़ास मकासद हैं। हम तालिबान टीटीपी के ज़रिए मुज़ाकरात हो रहे थे। सिर्फ 20 किलोमीटर की जो है फेंसिंग जो है वो रह गई है। 2680 किलोमीटर पूरा हो चुका है और उसकी भी हम कोशिश कर रहे हैं कि हम उसको हर सूरत में मुकम्मल करेंगे। जो ईरान बॉर्डर है उसमें 200 किलोमीटर रहती है बलूचिस्तान पे, लेकिन अफ़गानिस्तान बॉर्डर पे सिर्फ 20.3 या 21 किलोमीटर लगा लें। 21 किलोमीटर का का फासला अभी बाकी है। जहाँ तक वो मुझे कमर बस्ता होने का कह रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला कमर बस्ता होने की ज़रूरत नहीं होगी। हज़रत साहब, आपका एहतराम और आपका फजल और रहमान का एहतराम मेरे दिल में रहेगा। ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं, कोई कमर बस्ता होने की ज़रूरत नहीं। आप शौक़ से आएँ, बल्कि मैं मशवरा दूंगा कि आप बिलावल के साथ मिलकर आएँ। क्यों अपनी एनर्जियों को ज़ाया कर रहे हैं और पुलिस की एनर्जी को भी ज़ाया कर रहे हैं, और आप हमें कमर बस्ता कर रहे हैं। चीनी, मैं आपका जवाब तो नहीं देना चाहूँगा। बात तो करने देना जी, फिर आप बात कर रहे हैं, आप अपनी वो टाइम पे बात करें जी। बात पे पाबंदी आप दोनों अतराफ एक दूसरे पे जब लगाएंगे फिर यही आलम होगा जी। प्लीज जी शेख साहब, मैं पहले सुनें जी उनकी बात, फिर आप अपनी बारी पे बोल रहे हैं ना सर, प्लीज। मैं हजरत साहब को ये यकीन दिलाता हूं, अभी सुनिए, यकीन दिला रहे हैं आपको। अगर कोई पुलिस वाला लाहौर में उनके किसी, अभी अब मेरी बात सुन लें या आप बात कर लें, मैं फिर खड़ा हो जाऊंगा। अगर कोई पुलिस वाला आपके पंजाब के सेक्रेटरी जिसका आप नाम ले रहे हैं
اس کے ساتھ بد اخلاقی میں اور اس نے کوئی زیادتی کی ہوئی، میں کل ہی آپ کو جواب دوں گا اور قرار واقعی اس کو سزا دی جائے گی. جی سر، ابھی اس میں میری گزارش یہ ہے کہ منسٹر صاحب بھی میں نے جو ایڈجرمنٹ موشن ہے ٹیوزڈے کو فکس کر دی ہوئی ہے، اسی پہ ہوگی. منسٹر صاحب آئیں گے، بریف پورا آپ کے ایڈجرمنٹ موشن پہ پورے ہاؤس کو موقع دوں گا. 2 گھنٹے اس پہ آپ ڈسکشن کریں، پھر منسٹر اس کو دیں گے، کنکلوڈ کریں گے. جی ہے اگر آپ منڈے کو رکھ لیں، ٹیوزڈے کیبنٹ کا ڈے ہوتا ہے، سو منڈے کو رکھ لیں، منڈے کو رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ڈن ہو گیا جی. ٹھیک ہے جی. پرائیویٹ ممبر ڈے گھنٹہ، اس کے بعد 2 گھنٹے اس کو رکھ لیں گے، کوئی بات نہیں، بیٹھ جائیں گے، یہ اہم ایشو ہے. جی ان سب کے لیے فیض محمد صاحب آ جائیں، دعا کریں مولانا صاحب. جی سر. جی جناب چیئرمین، آپ کے توسط سے کیونکہ پچھلے دنوں میں دہشت گردی کی وارداتیں جو ہے وہ بڑھ گئی ہیں، اور جو مرجڈ ایریاز ہیں وہاں پہ بھی پاکستان کی افواج کے سپاہی اور افسر شہید ہوئے ہیں، اور 2 دن پہلے اسلام آباد میں بھی واردات ہوئی، اور منسٹر آف انٹیریئر نے یہ فرمایا کہ جی یہ ٹیررسٹ ایکٹ ہے، اور اس کو کلیم بھی کیا. اور کل کا بھی جو انارکلی کا ایکٹ ہے اس میں 2 متضاد باتیں آ رہی ہیں کہ بلوچستان لبریشن آرمی کلیم کر رہی ہے، جبکہ انٹیریئر منسٹر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی نے یہ ایکٹ کیا ہے. تو آپ کے توسط سے میں یہ چاہوں گا کہ انٹیریئر منسٹر اگر ہاؤس میں تشریف لائیں اور آ کے یہ بات کلیئر کریں کہ یہ جو وارداتیں بڑھ رہی ہیں، کیا یہ بات ثابت نہیں کرتی کہ جو حکومت نے ٹی ٹی پی کے ساتھ اپیزمنٹ اور گفتگو اور نیگوسیشنز کی پالیسی اپنائی تھی وہ غلط تھی، اور آج ایک بار پھر ملک جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. لہٰذا آپ سے میری استدعا ہے کہ انٹیریئر منسٹر کو بلائیں، اور کل جو انہوں نے ایک انٹرویو پرائیویٹ ٹی وی چینل پہ دیا، انہوں نے ٹی پی پی کے علاوہ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز شام میں، عراق میں، ادھر ادھر ہیں، ان کے لیے بھی بات کی ہے. لہٰذا I would kindly request you. Thank you, sir. جی لیڈر آف دا اپوزیشن سر. لیڈر آف دا اپوزیشن سر، ایک سیکنڈ. جی سر. جناب چیئرمین، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایشو پہ آج ریز کیا ہے آنریبل رضا ربانی صاحب نے. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں کنسرن ہے کہ یہ اس قسم کے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز بڑھ رہی ہیں پاکستان میں، اور اس سے ہمارے جو فوجی بھائی ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں، اور جتنے بھی ہمارے سیکیورٹی کے لوگ ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں. تو آئی ایگری ود رضا ربانی صاحب کہ آپ کو انٹیریئر منسٹر صاحب کو کہنا چاہیے یہاں آ کر بریف بھی کریں. تھرو میڈیا ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. جی سر. جی اسی بات پہ گزارش کر رہا ہوں کہ ہمارے ملک کے اندر اور ملک سے باہر جو دشمن ان گنت ہیں، اور یہ کوئی اس حکومت کا نہیں بلکہ سابقہ ساری حکومتوں اور بلکہ پاکستان سب جب سے وجود میں آیا اس قسم کے واقعات ہوتے رہے، جن کی ہم مکمل طور پر مذمت کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے دونوں شخصیات نے یہ کہا کہ انٹیریئر منسٹر کو آنا چاہیے، میں بھی کہتا ہوں کہ ہماری حکومت اکاؤنٹیبل ہے، وہ آ کر یہاں پر اس بات کی وضاحت کریں پوری تفصیل سے کہ یہ واقعات کا تسلسل جو شروع ہو چکا ہے اس کا پس منظر کیا ہے اور کس طرف جو ہے جا رہا ہے، اور اس میں ہماری حکومت یا ہماری جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں جگہ جگہ پر وہ اپنا کیا کردار ادا کر رہی ہیں، تاکہ عوام کو بھی اور اس ہاؤس کو بھی اعتماد میں لیا جائے. میں بالکل اس کی وضاحت کے ساتھ اور اسی ایک توثیق کرتا ہوں کہ یہ بڑا اچھا قدم ہے کہ وہ آ کر کے، میرا خیال ہے کہ اسی سیشن کے اندر آ کے اس کی وضاحت کریں، بڑا ضروری ہے. جی ٹھیک. جی اعظم نذیر تارڑ صاحب. شکریہ چیئرمین صاحب. میں بالکل منو تائید کرتا ہوں رضا ربانی صاحب نے جو بات کی، اور جو لیڈر آف اپوزیشن، بلکہ اچھی بات ہے آج ادھر سے بھی یہ بات آئی. وزیر داخلہ کی بڑی کلیدی ذمہ داری ہے کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال کے بارے میں ایک تو وہ خود بھی آگاہ رہیں، اور دوسرا پارلیمان کو کم از کم آگاہ رکھے.
اور میں اس مطالبے کی پرزور حمایت کرتا ہوں کہ وزیر داخلہ کو ایوان میں بلا کے وہ ایوان کو بریف کرے اور آئندہ کے لیے کیا لاہے عمل ہے، کیونکہ اگر ہمارے شہروں تک دوبارہ دہشت گرد گھس آئے ہیں اور اگر انہوں نے پاکستان کے دل پہ حملہ کیا ہے تو اس پہ گورنمنٹ کا ری ایکشن اور فیوچر کورس آف ایکشن کیا ہے. بہت